के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं, उसकी हम्द करते हुए इसके नाम को जलाल देते हुए उसकी हजूरी में आते हैं। जिस तरह हमने कल देखा, दौलत, इज़्ज़त और हयात मतलब ज़िंदगी सिर्फ खुदा के खौफ से और खुदा के कलाम के मुताबिक चलने से। खुदा का कलाम कहता है कि वो अजर यकीनी है। जब हम खुदा के कलाम को लेते हैं, जब खुदा की पाक मर्ज़ी पे चलते हैं, तो खुदा का कलाम हमें क्या करता है, वही हमें निखारता और संवारता है। वही अब्दी खुदावन जिस पर हम भरोसा करते हैं, वही हमारी अब्दी चट्टान है। प्रेज़ द लॉर्ड। और आज के कलाम के लिए हम शुक्र करते हुए तारीफ़ करते हैं। और आज का ज़िंदा कलाम हम देखते हैं जो इमसाल उसका 16 बाब उसकी 4 आयात में यूँ लिखा है, खुदा ने हर एक चीज़ ख़ास मकसद के लिए बनाई है। हाँ, शरीरों को भी उसने बुरे दिनों के लिए बनाया है। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। यहाँ हम देखते हैं, इसी तरह अगर हम देखें तो मकाशवा में भी लिखा हुआ है। मकाशवा 4 बाब उसकी 11 आयात में यूँ लिखा है कि ऐ हमारे खुदावंद खुदा, तू ही तमजीद और इज़्ज़त और कुदरत के लायक है, क्योंकि तूने सब चीज़ें पैदा की और वो तेरी मर्ज़ी थी तो पैदा हुई। प्रेज़ द लॉर्ड। देखें, खुदावन ने हर चीज़ पैदा की है। अगर मुझे और आपको पैदा किया, इस दुनिया में भेजा है, तो खुदा बाप का एक मकसद है और हमें उसने ऐमे नहीं बना के भेज दिया, बल्कि जिस तरह कलाम मुकद्दस में लिखा है, पहला पतरस 2 बाब, लेकिन तुम एक बरगज़ीदा नस्ल हो, शाही काहिनों का फ़िरका हो, मुक़द्दस कौम हो और ऐसी कौम हो जो खुदा की ख़ास मिल्कियत है। प्रेज़ द लॉर्ड। हमें उसने ख़ास लोग बनाया है, हमें उसे ख़ास मिल्कियत बनाया है और इसलिए दुनिया में भेजा है ताकि हम उस बाप की मर्ज़ी को पूरा करें जिसके लिए मुझे और आपको तराशा गया है। तो हम क्या कर रहे हैं? बस हमने सोचना है, अपने आप को जांचना है, क्योंकि मेरा और आपका खुदा बाप भला खुदावंद खुदा है। वो हम सब से मोहब्बत करता है, इसीलिए तो उसने हमें बनाया है, इसीलिए तो उसने हमें दुनिया में भेजा है ताकि हम अपने बाप की मर्ज़ी को पूरा कर सकें। और यहाँ हमें कलाम क्या सिखाता है कि मैंने मतलब बुरे दिनों के लिए जो चीज़ें बनाई हैं, अगर बुरे लोग बनाए हैं, शरीर लोग बनाए हैं, तो वो ख़ास दिनों के लिए बनाए हैं ताकि बुरे दिनों के लिए तैयार किए गए हैं, ताकि उनकी मौत हो जाए। क्योंकि जो खुदा में चलते हैं, जो खुदा के पाक हुक्मों को मानते हैं, पाप तो किसी की हलाकत चाहता ही नहीं। वो तो हमें रोज़ वक्त देता है ताकि हम जब सुबह उठते हैं तो हम शुक्रगुजारी के साथ उठते हैं कि खुदा ने हमें क्या किया है, ज़िंदगी ज़मीन पर ज़िंदा रखा है। और उसकी निगाह के जिस तरह ज़बूर 101:6 में है कि मुल्क के ईमानदारों पर मेरी निगाह होगी ताकि वो मेरे साथ रहें। जो कामिल राह पर चलता है वही मेरी खिदमत करेगा। प्रेज़ द लॉर्ड। इसीलिए खुदा जब हम सुबह उठते हैं तो हम क्या करते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं कि उसने मुझे और आपको ज़िंदगी दी है, मुझे ये सुबह दी है, मुझे ये रोशनी बख्शी है ताकि मैं उसका शुक्रगुजारी करूं और शुक्रगुजार हूं कि उसने ज़िंदगी दी है। इसी तरह अगर हम ज़बूर 108 में देखें कि मैं हर सुबह मुल्क के सब शरीरों को हलाक किया करूंगा, उसने कहा करूंगा, ताकि खुदा के शहर से बदकारों को काट डाला जाए। तो खुदावन जो खुदा के हुक्मों को नहीं मानते, उसकी पाक मर्ज़ी पे नहीं चलती, तो खुदा क्या कहता है कि मैं उन्हें मार दूंगा। इसी तरह अगर हम ज़बूर 102:19-20 में देखें, क्योंकि उसने अपने मुक़द्दस से बुलंदी पर से निगाह की, खुदा ने आसमान से ज़मीन पर नज़र की ताकि सेरी का कराना सुने और मरने वालों को छुड़ाए। जब हम खुदा की हजूरी में चलते हैं, अगर खुदा देखें, शैतान को इख्तियार है कि मारने का। अगर हम देखते हैं कलाम मुकद्दस यूब का 1 बाब, उसमें देखें कि किस तरह शैतान ने एक दिन में, खुदा ने जब बाढ़ हटा दी तो शैतान ने क्या किया, एक दिन में सारा कुछ ख़त्म कर दिया। मतलब एक दिन में उसके बच्चों को, उसके मवेशी को, सबको मार दिया। पर इसे नहीं मारा क्योंकि खुदा ने वादा लिया था कि तू इसकी जान को नुकसान नहीं पहुंचाना, ना इसे ना इसकी बीवी को। तो ऐसा ही हुआ। और हम देखते हैं कि जब शैतान ही, आज देखें दुनिया में क्या है, क्या हो रहा है, हलाकतें हो रही हैं। कहाँ जगह जगह देखें, अब जवान बच्चे, अभी आप सुन रहे होंगे कि तकरीबन 1-1.5 माह से 4 बच्चियां थी आसियों में, जिसके लिए हम दुआ कर रहे थे रोज़ डेली बेस पर। यहाँ नहीं कि सिर्फ यहाँ पे हो रही थी, सभा के लिए दुआ हो रही थी, जिसने एक बच्चे को जन्म दिया था और फिर वो खुदा में सो गई।
میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ خدا میں سو گئی ہے. جو خدا میں سوتے ہیں وہ کیا ہے؟ مرتے نہیں بلکہ خدا میں سوتے ہیں. سونے کا مطلب یہاں سے اٹھیں گے، یہاں سو گئے ہیں تو اوپر جا کے اٹھ جائیں گے. جیسے رات آتی ہے تو ہم سو جاتے ہیں اور صبح کیا ہوتا ہے؟ ہم اٹھ جاتے ہیں. رات ہمیں کیا ہے؟ آرام کے لیے دی جاتی ہے اور صبح ہمیں زندوں کی زمین پہ زندہ رکھا جاتا ہے تو ہم شکر گزاری کے ساتھ آتے ہیں. اسی طرح جو خدا میں مرتے ہیں وہ مرتے نہیں بلکہ سوتے ہیں. صبا کے لیے 4 بیٹیاں تھیں ICU میں، جس میں سے ایک ہماری ایک بیٹی تھی جو مطلب اسے بھی آپ نے ٹیسٹ منی سنی ہوگی، اس کی برین ہیمج کی جو ہوا تھا تو اس سرجری ہوئی تھی اور وہ بالکل کامیاب ہو کر آئی، فتح یابی ہوئی، کیونکہ وہ پہلے سے سارے اختیاروں کو دیا گیا تھا. وہ کلام میں تھی اور کلام کے ذریعے، کلام کے وعدوں کے مطابق وہ سرجری کے لیے گئی اور سرجری کے بعد وہ آئی. ایک دن ایک رات میرا خیال ICU میں رہی اور پھر وہ بالکل ٹھیک ہو کر تقریباً 1 ہفتے میں اپنے گھر میں آ گئی، جبکہ اس کا اتنا بڑا دماغ کا آپریشن ہوا تھا. یہ تھا کہ کیونکہ اس کے پاس سارے ہتھیار تھے، اس نے اختیاروں کو خدا نے جو دیے تھے اس کو لیا گیا تھا. وہ دعا میں تھی، روزوں میں تھی اور خدا نے اسے شفا دی اور وہ شفا پا کر گھر آئی اور خدا کے نام کو جلال ملا. اور ایک ہماری مسلم بہن تھی، وہ بھی ICU میں گئی، اس کا بھی برین ہیمج ہوا تھا لیکن وہ بھی شفا پا کر گھر چلی گئی. پریز دی لارڈ. سارا جلال خدا کو ملے کہ جب ہم دعاؤں میں بیٹھتے ہیں تو خداوند ہماری دعاؤں کو سنتا اور قبول کرتا ہے. یہ ہمارا فخر خداوند خدا ہے جو اپنے نام کی خاطر سب کچھ کرتا ہے. اسی طرح ہم ایک شبنم بیٹی کے لیے دعا ہو رہی تھی جو غیر بیک گراؤنڈ ہندو کا تھا اور اس کے لیے بڑی دعائیں ہو رہی تھی. شبنم ہی کے ذریعے ہمیں آسیہ کا پتہ چلا، جب شبنم کا جو چاچو تھا دعا میں میرے ساتھ کھڑا تھا اور اس کے بعد انہوں نے مطلب ان کا جو فادر تھا شبنم کا وہ بت پرستی مطلب وہ غیر ہندو تھے، لیکن انہوں نے کیا کیا کہ جب شبنم کے لیے دعا ہوتی تھی وہ ٹوٹلی بے ہوش تھی، وہ سنتی نہیں تھی اور آنکھیں نہیں کھولتی تھی، لیکن تھا کہ دعاؤں میں وہ آنکھیں کھولنا شروع ہو گئی اور پھر کیا ہوا کہ وہ ایک دن مر گئی. میں یہاں کہہ رہی ہوں مر گئی، لیکن وہ اپنے گھر والوں کے لیے کفارہ بن گئی. اس نے آج اس کے باپ نے اس مطلب بت پرستی کو گھر سے نکال دیا، جن کی وہ پرستش کرتے تھے انہیں پھینک دیا اور وہ کیا ہے کہ اب خدا کو انہوں نے قبول کر لیا ہے اور اب بائبل پڑھتے ہیں، خدا کا کلام پڑھتے ہیں. تو وہ بیٹی پورے خاندان کو بچا کر چلی گئی. پریز دی لارڈ. اب ہم کہتے ہیں کہ صبا کے لیے دعا کی. صبا خدا کی بیٹی تھی، وہ خدا کو جانتی تھی، جس طرح کلام میں لکھا ہے کہ تو مجھے پکارے گی تو میں تجھے سنوں گا. اور وہ خدا کو جانتی تھی، وہ خدا کی بیٹی تھی، کلام بھی پڑھتی تھی. اس نے ایک بیبی کو ڈیلیور کیا اور اس کے بعد وہ مطلب کوئی پرابلم ہو گئی، انفیکشن ہو گیا اور وہ کوما میں چلی گئی. ICU میں تقریباً کتنے 1.5 مہینہ رہی ہے ICU میں اور ڈیلی اس کے پر ایک ٹائم مقرر تھا جب ICU میں اس کا بھائی جاتا تھا اور دعا ہوتی تھی اور روز وہ دعا سنتی تھی. سنتے ایسا ہوا کہ ایک دن ہم دعا میں تھی اور پاسٹر ہارون ہمارے ہیں جو گلوری ٹی وی کے، تو میں نے ان سے دعا میں بات کر رہی تھی تو انہوں نے مجھے کہا، میں نے کہا ہاں پاسٹر جی آپ کہہ رہے ہیں کیا آج کل کیسے؟ میں نے کہا ہاں جی 4 ICU میں بیٹیاں ان کے لیے دعا میں. تو کہنے لگے ایک جو ہے وہ کسی بچے والی کی دعا کر رہی ہیں آپ. میں نے کہا جی پاسٹر جی وہ بچے کو اس نے ڈیلیور دیا ہے اور انہوں نے کہا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ اٹھ گئی ہے. یہ پاسٹر جی نے کہا. ایک دن پھر میں بھی جب اس کے لیے دعا کر رہی تھی اور ڈیلی 3 بجے اس کا بھائی ICU میں جاتا تھا اور وہ پہلے ہوش نہیں کرتی تھی، پھر اس کے بعد وہ ہوش کرنے لگی اور روتی تھی، سب کو دیکھتی تھی اور سب کو مطلب وہ کرتی تھی، مطلب آواز سنتی تھی اور اپنے رشتوں کو پہچان رہی تھی. اور اتنا ہو گیا کہ وہ آنکھیں کھولتی اور دعا میں وہ خوب روتی تھی. تو خدا کا پاکروس میں کام کر رہا تھا اور ایسا ہوتا 1.5 مہینے تک ہو گیا. پھر میں بھی ایک دن دعا میں تھی اور میں نے دیکھا کہ صبا اٹھ گئی ہے اور میں نے کیا کیا کہ میں نے ان کے بھائی کو بولا کہ مجھے صبا کی تصویریں بھیجیں کیونکہ میں دیکھنا چاہتی ہوں. تو ایسا ہوا کہ
اور پھر جب صبا کی ڈیتھ ہو گئی تو مجھے نہیں پتہ تھا کہ صبا اب نہیں رہی، تو میں میٹنگ میں دعا کر رہی تھی اور مطلب اس کی شفا کے لیے دعا کر رہی تھی۔ تو ہماری ایک بہن ہے سونیا، اس نے دیکھا کہ جب میں جیسے ہی صبا کا نام لیا تو پاک روح نے اسے چھوا، اور وہ نہیں سمجھ سکی کہ پاک روح سے کیا کہنا چاہتا تھا جب صبا دنیا میں نہیں تھی۔ اس کے بعد میں نے دیکھا کہ صبا کے بھائی نے میسج کیا کہ رات کو صبا کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ سو مینس پاک روح نے دیکھیں مجھے بھی دکھایا، پاسٹر جی کو بھی دکھایا، اور اس بیٹی کو جب وہ مر گئی تو کہتی جیسے ہی آپ نے صبا کا نام لیا تو پاک روح ایک دم میرے جسم میں مطلب مجھے کرنٹ سا لگا کہ کیا ہوا ایسا، کیا خدا باپ کہنا چاہتا، پاک روح کہنا چاہتا ہے۔ تو یہ تین کنفرمیشن تھی کہ ہم جانتے ہیں کہ صبا اٹھی ہے اور روح میں اٹھ گئی ہے، وہ مری نہیں بلکہ وہ جیتی ہے، کیونکہ جب خدا کا کلام ہماری زندگی میں آ جاتا ہے تو پھر وہ صرف اس موت کے راستے سے گزرنا، ایک دروازہ یہیں سے تو گزر کے اوپر جانا ہے، وہ اس دروازے سے گزر کے گئی ہے، وہ مری نہیں بلکہ وہ خدا میں سوتی ہے اور اس نے ابدی زندگی پائی ہے۔ پریز دی لارڈ۔ یہ ہے ہمارے باپ کے پاس آنے کے لیے، یہ ہے ہمارے باپ کی حضوری میں دعاؤں کا۔ ہم جانتے ہیں کہ جو خدا میں تھی وہ بچ گئی اور اس نے ابدی زندگی پالی، اور شبنم کے لیے ہم کہتے ہیں کہ اس کا گھرانہ بچایا گیا۔ وہ تو کفارے کے طور پر جو مطلب دیکھیے گناہ تو گناہ ہے، خدا کہتا ہے سزا ملنی ہے۔ اگر آپ ایک مطلب ڈرائیونگ میں بھی اگر آپ کا مطلب ٹکٹ آ جاتا ہے تو آپ نے جو گناہ کیا ہے، جو مطلب جو بھی آپ کی غلطی اس کا جرمانہ بھرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ جرمانہ بھرا گیا، ان کی پہلی بیٹی چلی گئی خدا میں، اور خدا میں نہیں مطلب مر گئی۔ ہم نہیں جانتے اس بات پہ، کوئی کنفرمیشن نہیں، کچھ نہیں، تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، لیکن ہاں جہاں کنفرمیشن ہے، ایک دفعہ نہیں، 2 دفعہ نہیں، 3 دفعہ کہ وہ صبا جو ہے وہ خدا میں سوئی ہے۔ تو ہم جانتے ہیں کہ جب ہم خدا کی حضوری میں آ جاتے ہیں تو ہمارا خدا باپ بچانے میں قادر ہے۔ وہ کیا ہے؟ ہماری بدیوں کو بخش دیتا ہے۔ اسی طرح اگر زبور 103:3-5 میں کہ وہ تیری ساری بدکاریوں کو بخشتا ہے، وہ تجھے تمام بیماریوں سے شفا دیتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ وہ تیری جان کو ہلاکت سے بچاتا ہے، وہ تیرے سر پر شفقت اور رحمت کا تاج رکھتا ہے، وہ تجھے عمر بھر اچھی اچھی چیزوں سے آسودہ کرتا ہے، تو کعبوں کی مانند عرص و نو جوان ہوتا ہے۔ جب ہم خدا میں آ جاتے ہیں، ہم خدا کے کلام کو لے لیتے ہیں، چاہے حالات کیسے بھی ہو جاتے ہیں، ہمیں یہ نہیں بھولنا کہ وہی ہمارا منجی خدا ہے جو ہمیں مصر سے نکال کے لایا اور جس نے ہمارے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں۔ ہمیں صرف خدا کے حکموں کو ماننا ہے۔ زبور 106:29 میں یوں انہوں نے اپنے اعمال سے اس کو حشمت ناک کیا اور وبا ان میں پھوٹ نکلی۔ جب ہم خدا کے حکموں کو نہیں مانتے، خدا کی مرضی پہ نہیں چلتے، تو بیماریاں، تکلیفیں، دکھ آتے ہیں۔ اسی طرح اگر ہم زبور 106:39 میں دیکھیں گے، یوں وہ اپنے ہی کاموں سے آلودہ ہو گئے اور اپنے فعلوں سے بے وفا بنے، اپنے ہی کاموں کے وسیلے سے، اپنے ہی غلطیوں کی وجہ سے، اپنے ہی خطاؤں کی وجہ سے، کیونکہ وہ خدا کے کلام کو تو نہ سنتے ہیں نہ سمجھتے ہیں، اپنی مرضی چلتے ہیں۔ تو خدا کا کلام جو خدا میرا اور آپ کا خدا ہے، وہ جیلس کا خدا ہے، وہ غیور کا خدا ہے، وہ نہیں چاہتا کہ ہم کسی اور کے پاس جائیں یا خدا کے ہوتے ہوئے ہم کسی اور کو سجدہ کریں۔ اس لیے خدا کا کیا ہے؟ قہر بھٹک جاتا ہے۔ اور پھر کیا ہے؟ اسی طرح زبور 6:40 میں ہے کہ اس لیے خدا کا قہر اپنے لوگوں پر بھٹکا اور اسے اپنی معیار سے نفرت ہو گئی۔ اس نے جو چیزیں اپنے ہاتھوں سے بنائی تھی، اس نے جو ہمیں تراشا تھا، اسے خود اس چیزوں سے نفرت ہو گئی، وہ معلوم ہو گیا، وہ پچھتانے لگا کہ میں نے کیوں انسان کو بنایا ہے۔ تو ہمیں اپنے ہر دکھ میں، ہمیں اپنی ہر تکلیف میں، چاہے وہ کچھ بھی ہو، اس کے حضور آنا ہے، اس سے فریاد کرنی ہے۔ اس پر میں آپ کو ایک اور ٹیسٹ منی دیتی ہوں کہ ایک لڑکی تھی، ابھی پچھلے دنوں اس کے ساتھ دعا ہو رہی ہے، ہماری ایک بچی ہے، تو اس نے کیا کیا، مجھے کہا کہ آپ میرے لیے دعا کریں۔ میں نے اس کے لیے دعا کی، تھوڑے دن نہیں آئی
थोड़े दिन के बाद फिर आई, कहती वो जी एक पास्टर ने मेरे का कहा कि तुम्हारे घर में कुछ हुआ है, तो मतलब ये है वो है, कुछ जो भी उन्होंने बताया, जो खुदा ने उन्हें दिखाया होगा, मुझे मैं नहीं जानती कि क्या बात है। तो कहने लगी कि वो फिर पास्टर से मुलाकात नहीं हुई या बात नहीं हुई। तो मैंने अपनी एक दोस्त मुस्लिम को कहा, तो उसने कहा कि हाँ मैं तुम्हें किसी के थ्रू कराऊंगी, तो वो तुम्हारे घर से ये सारी चीज़ें उठा लेगा, ये होगा। मतलब वो उसने गलत रास्ता ले लिया। ठीक है, जगह अगर बताया जाता है कि खुदा की हजूरी में आए। हमने एक टेस्ट मनी सुनी थी आप लोगों ने कि एक हमारा भाई था जो दुआ के लिए, बच्चा था जो आया और खुदा ने 7 दिन का मज़बा लगाया और 5 दिन के अंदर उनके जिस घर में वो 25 सालों से रह रहे थे कुछ नहीं निकला। लेकिन खुदा का जब मज़बा आग लग गई, खुदा का कलाम उनकी ज़िंदगी में आ गया और 7 दिन 7 दफ़ा उन्होंने जो कलाम दिया गया वो वफ़ादारी से पढ़ते रहे। खुदा कहता है कुर्बानी देने से बेहतर है वफ़ादारी करना। तो वफ़ादारी में खुदा का हुक्म माना, उन्होंने माना और उनके घर से एक सांप खुद निकला जो उन्होंने मार दिया। प्रेज़ द लॉर्ड। तो ये है कलाम में कुदरत। और बजाय ये बेटी के दोबारा खुदा की हजूरी में आए, दोबारा खुदा के कलाम में आए, उसने क्या किया, वो किसी गलत रास्ते पे चलेगी। तो हमें गलत रास्तों पे नहीं चलना, बल्कि हमें क्या करना है, जिस तरह ज़बूर 107:6-7 में कि तब अपनी मुसीबत में उन्होंने खुदावन से फरियाद की और उसने उनको उनके दुखों से रहाई बख्शी और उनको सीधी राह से ले गया ताकि बसने के लिए उसी शहर में जा बस पहुंचाए। तो हम देखते हैं कि किस तरह जब हम मुसीबत तकलीफ़ों में होते हैं, हमें दूसरे रास्तों पे नहीं जाना। हमारे लोग क्या कहते हैं जी, वो पीरा फ़कीरा को चले जाते हैं, जादूगरों के पास चले जाते हैं और जब चीज़ वस हो जाती है, जब ख़त्म हो जाती है तो फिर कहते हैं ओ जी हुन कुछ नहीं कर सकते। भाई अब क्या करोगे, जब खुदा को नाराज़ किया है तो खुदा ही के पास आना। इसी तरह अगर हिकमत के मुताबिक दौलत बरकत भी हो सकती है और लानत भी हो सकती है। तो हमें कलाम की कुदरत को लेना है। खुदा का कलाम जो खुदावंद हमें बरकत देता है, जो बरकत देता है, दौलत देता है, उसमें शादमानी होती है, उसमें ज़रा भी गम नहीं होता, उसमें मतलब आप इतने खुश होते हैं कि खुदा की तरफ से छोटी छोटी चीज़ों पर आप शुक्रगुजारी करते हैं। और इसका मतलब है कि इंसान दौलतमंद या लालची होकर गरीब हो सकता है। हमें लालच नहीं करना। हमें ये नहीं कहना कि अगर लोग क्या करते हैं, जब मुश्किल होती है सालों साल दुआ कराते हैं, फिर जब वक्त ठीक हो जाता है भूल जाते हैं, फिर ज़रूरत होती है फिर आ जाते हैं, सिस्टर जी दुआ करो, ऐ हो गया, सिस्टर जी वो हो गया। अरे तो पहले ही क्यों नहीं दुआ में लगे रहते। जब खुद ये थोड़ी है कि लालच है या मतलब है तो खुदा की हजूरी में रहीम और रहम करने वाला खुदा है। हमें हर हाल में उसकी शुक्रगुजारी करनी है। ये हमें हर वक्त उसमें शादमान रहना है। उसकी शरीयत पर दिन रात हमारा ध्यान रहना चाहिए। वो उस दरख्त की मानिंद होगा जो पानी की नदियों के पास लगाया गया हो, जो वक्त पर फैलता है और जिसका पत्ता भी नहीं सूखता। सो जो कुछ वो करे बारवां होंगे। प्रेज द लॉर्ड। हमें सिर्फ खुदा की हजूरी में हर वक्त झुके रहना है। उससे मांगने का वादा उसने किया है ना, तो मांगते रहें, वो ज़रूर देगा। उसने कहा मैं दूंगा तो देगा। वो हमें सब कुछ देने में कादिर है। हमें हर बात में हर हाल में अपने बाप का शुक्र करना है। हम खुदा के पाक कदमों में आते हैं और खुदावन जी उन सब के लिए हाथ उठा के दुआ करते हैं। खुदावन जो अभी तक अंधेरों में हैं, खुदावन जी उनके लिए वो हमेशा की ज़िंदगी और हमेशा की लहू को मांगते हैं, जो यीशु का लहू तमाम गुनाहों से हमें पाक और साफ़ करता है, ताकि वो जान ले कि तू ही जिसका नाम यहोवा है, तमाम ज़मीन पे बुलंद और बाला है, उसके सिवा कुछ भी नहीं। हमें सिर्फ उसकी शुक्रगुजारी करनी है। हम सब के लिए खुदावंद जी ज़िंदगी को, सेहत को, सलामती को, बहाली को, नजात को बोलते हैं। खुदावंद मैं उन सब बहन भाइयों के लिए दुआ करती हूँ और अपने हाथों को बुलंद करती हूँ। पास्टर वारिस के लिए खुदावंद जी हम दुआ करते हैं कि खुदा मैं नहीं जानती कि डॉक्टर क्या कहते हैं, मैं जानती हूँ कि यस्सु शाफी और वही शिफा देता है। हमें सिर्फ उस पर तवक्कुल करना है। जिसका तवक्कुल उस पर होता है वो कहता है वो कभी शर्मिंदा नहीं होता और ना वो होने देता है, क्योंकि वो अपने नाम के लिए सब कुछ करता है। हम उसी नाम से खुदा की हजूरी में खुदाम जी सब के लिए शिफा मांगते हैं, चाहे वो जिस्मानी हो, चाहे वो दुनियावी हो, चाहे खुदाम जी वो रूहानी हो। सब के लिए खुदाम जी बरकत की दुआ मांगती हूँ और सबको बरकत देती हूँ। खुदावन सब के साथ हो, तमाम घरों के खित्ते भरे रहें बाप, कभी कमी कमज़ोरी ना हो। खुदावन सब के साथ और सब
सब का खुदावन आप पर भरोसा है, और आप जिसका भरोसा आप पर है बाप जी वो कभी शर्मिंदा नहीं होगा। सबके लिए खुदाम जी आपके यीशु नाम से बरकत को मांगती और बरकत देती हूँ। खुदाम तमाम घरों के खित्ते भरे रहें, कभी कमी कमज़ोरी ना हो, जो सफ़र में हैं उनके सफ़र मुबारक करे। यीशु नाम में हमने मांगा और पाया है, आमीन। सब कहेंगे आमीन। यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर हम सब के साथ साथ रहेगी और हम हमेशा खुदा के घर में सुकूनत करेंगे। आमीन आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल।